ताहम खबर है, लाहौर में छतें गिरने के वाकयात में बड़ा इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। बेदिया रोड पर खस्ता हाल घर की छत गिर गई, 3 अफराद जख्मी। कड़ी शाहू रेलवे कॉलोनी में भी घर की छत गिर गई, मलबे तले दबकर 4 अफराद जख्मी। 2 की हालत तशवीशनाक बताई जाती है, जिनको अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। लाहौर में छतें गिरने के वाकयात में इजाफा रिकॉर्ड किया गया। बेदिया रोड पर खस्ता हाल घर की छत गिर गई, 3 अफराद जख्मी हुए। गड़ी शाहू रेलवे कॉलोनी में भी घर की छत गिर गई, मलबे तले दबकर 4 अफराद जख्मी। 2 की हालत तशवीशनाक है, जिनको अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। कसूर में बारिश के बायस घर की छत गिरने से 2 अफराद मौके पर जान बहक हो गए। मलबे तले दबकर 3 अफराद जख्मी, जिनको अस्पताल मुंतकिल किया गया। मुतवफ़ीन में 10 साला सुहेब, 60 साला नसीर शामिल। मज़ीद क्या तफसीलात हैं आसिफ जावेद से जानते हैं। जी आसिफ। जी बिल्कुल, ये छत गिरने का अफसोसनाक वाकया कसूर के इलाके ढिंशा में पेश आया, जहां पर शदीद बारिश के बाद ये छत गिरी है। इस छत के नीचे एक ही खानदान के 5 अफराद सोए हुए थे, जिसमें से 2 अफराद की मौके पर डेथ हो चुकी है, जिसमें से एक बेटा है और एक बाप है, जबकि 3 अफराद को जख्मी हालत में CHQ हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया है। जबकि जिस डेथ होने वालों में 10 साला जुहेब शामिल है और जबकि 60 साला नजीर शामिल है। जबकि जख्मी होने वालों में 40 साला फरवश शामिल है, 3 साला परवेश शामिल है और 55 साला नजीरा बिदी शामिल है। और ये जो छत गिरी है, ये खस्ता होने की वजह से गिरी है और इसकी जो छत थी ये बांसों की बनी हुई थी, जिसकी वजह से छत गिरी और जिसकी वजह से इलाके में कोहराम दिख चुका है और अफराद को जो कि जख्मी हुए इनको DHQ हॉस्पिटल आसिफ जावेद अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। नारोवाल से खबर है, जहां पे 20 साला नौजवान नाले में गिर गया। अहमद शहजाद की लाश 1 घंटे बाद निकाल ली गई। वाकया गांव भोला बाजवा में पेश आया। रेस्क्यू जराये के मुताबिक नारोवाल में 20 साला नौजवान नाले में गिर गया। अहमद शहजाद की लाश 1 घंटे बाद निकाली गई। वाकया गांव भोला बाजवा में पेश आया। नारोवाल में यह अफसोसनाक वाकया पेश आया, जहां पे 20 साला नौजवान नाले में गिर गया। अहमद शहजाद की लाश को 1 घंटे बाद निकाल लिया गया। कराची पुलिस और वफाकी हसास इदारे की मॉस्को में मुश्तरका कार्रवाई। 2 बैनुल सूबाई मंशियात फरोश गिरफ्तार कर लिए गए। 66 किलोग्राम चर्स बरामद की गई है। मुलजिमान मंशियात शहर के मुख्तलिफ इलाकों में सप्लाई करते थे। तफसीलात खुर्रम गुलजार से जानते हैं। जी खुर्रम। बिल्कुल, ये मॉस्को और वफाकी हसास इदारे ने मंशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाई की है, जिसमें 2 बैनुल सूबाई मंशियात फरोशों को गिरफ्तार किया है, जिनकी शनाख्त मोहम्मद फैसल और अब्दुल वली के नामों से हुई है। गिरफ्तार मुलजिमान बलोचिस्तान के इलाके से लैंड क्रूजर में मंशियात छुपाकर कराची में लाते और फिर उसको शहर के मुख्तलिफ इलाकों में सप्लाई करते थे। पुलिस और वफाकी हसास इदारे ने मुश्तरका कार्रवाई करते हुए स्मगलिंग की कोशिश नाकाम बनाते हुए 66 किलोग्राम जो है वो आला क्वालिटी की मंशियात है ये बरामद किए। गिरफ्तार मुलजिमान से बरामद हुए मंशियात शहर के मुख्तलिफ इलाकों में सप्लाई करनी थी, ये इंकशाफ किया गिरफ्तार मुलजिमान ने। साथ ही मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके मजीद जो है वो कार्रवाई शुरू कर दी गई है। जी खुर्रम गुलजार अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। हवेली के अंदर जानवर रखने के तनाज़े पर मुसल्लह अफराद का धावा। मुलजिमान ने डंडे के वार करके शहरी को लहूलुहान कर दिया। शहरी को बेईमाना तशद्दुद का निशाना बनाने की वीडियो मंजर आम पर आ गई है। वाकया लाहौर रायबंड के पाचिया गांव में पेश आया। हवेली के अंदर जानवर रखने के तनाज़े पर मुसल्लह अफराद का धावा। मुलजिमान ने डंडे के वार करके शहरी को लहूलुहान कर दिया। खानपुर से खबर है, जहां पे मुसल्लह अफराद के मुखालिफ शख्स पर हमला। मुलजिमान ने बेईमाना तशद्दुद के बाद शहरी की नाक काट दी। मुलजिमान ने तेज़धार आले से तशद्दुद का निशाना बनाया। जख्मी की शनाख्त 48 साला मोहम्मद रियाज के नाम से हुई है। वाकया थाना इस्लामगढ़ की हुदूद में पेश आया। खानपुर में मुसल्लह अफराद का मुख्तलिफ और मुखालिफ शख्स पर हमला। मुलजिमान ने बेईमाना तशद्दुद के बाद शहरी की नाक काट दी। एहतजाज के साथ ट्रोलिंग और सोशल मीडिया पर मीम्स का तूफान। भारतीय जनता ने वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और उनके हवारियों के चारों तबक रोशन कर दिए हैं। मोदी को ऐसे ऐसे ताने दिए गए कि बी जमालो भी कानों को हाथ लगा ले। बच्ची ने कहा कि मोदी अंकल ज़रा बच कर रहें, अगर हम मैदान में आ गए तो आपको भागने का वक्त नहीं मिलेगा। कुछ लोगों ने तो इतालवी वज़ीर आज़म मेलानी और नरेंद्र मोदी पर मीम्स भी बनाना शुरू कर दी हैं।
بھارت میں طالب علموں کا احتجاج شدت اختیار کر گیا۔ کاکروچ جنتا پارٹی نے بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کا بیان مسترد کر دیا۔ وزیر تعلیم کی برطرفی تک دھرنا نہ ختم کرنے کا اعلان کر دیا۔ بھارتی نوجوانوں نے حکومت کو خبردار کیا کہ وزیر تعلیم کا استعفیٰ نہ آیا تو احتجاج بڑھتا جائے گا۔ طالب علموں کے خلاف مقدمات واپس لینے کی شرط ماننے پر سماجی کارکن سونم نے بھوک ہڑتال ختم کر دی۔ بھارتی چیف جسٹس نے طلباء پر پولیس تشدد کی ویڈیوز دیکھنے سے انکار پر اب صفائی پیش کرنا شروع کر دی ہے۔ کہا کہ میرے سامنے آئینی پٹیشن دائر نہیں ہوئی، صرف ایک وکیل کا خط آیا تھا جسے آئینی پٹیشن تصور نہیں کر سکتے۔ چیف جسٹس سوریا کانت کے انکار کے اگلے دن طلباء کی مبینہ غیر ملکی فنڈنگ کی تحقیقات سے متعلق بھارتی حکومت کی سماعت کی درخواست فوری منظور کر لی گئی ہے۔ اب دیگر خبریں شامل کرتے ہیں۔ نواز شریف کا آزاد کشمیر کی تقدیر بدلنے کا عزم اور حریف سیاسی جماعت کے لیے دھیمے انداز میں طنز۔ میرپور میں جلسے سے خطاب میں کہا کہ یہ کشمور نہیں کشمیر ہے، میرپور خاص نہیں میرپور ہے۔ بلاول بھٹو کو مخاطب کرتے ہوئے بولے کہ برا نہیں ماننا، سیاست میں ایسی نوک جھونک چلتی رہتی ہیں۔ آزاد کشمیر میں اسپتال اور موٹر ویز بنیں گی، مری ایکسپریس وے کو مظفر آباد تک لے کر جائیں گے۔ کشمور نہ سمجھنا، یہ کشمیر ہے، کشمیر یہ میرپور ہے، میرپور خاص نہیں ہے۔ یہ بھائی میری بات کا برا نہ ماننا، بلاول بھائی آپ میرے برخوردار ہو۔ یہ نوک جھونک سیاسی پارٹیوں میں ہوتی رہنی چاہیے، تلخی نہیں ہونی چاہیے۔ اسلام آباد سے مری جیسے ایکسپریس وے بنی ہے، اسی ایکسپریس وے کو ہم مظفر آباد تک لے کے جائیں گے۔ جس طرح پنجاب کے اندر مریضوں کو مفت دوائیاں ملتی ہیں، غریبوں کو انشاءاللہ آزاد کشمیر کے اندر بھی مفت دوائیاں ملیں گی۔ تنقید کرنا آسان ہے، نون لیگ کے سوا کس جماعت نے کام کیا ہے؟ ایک پارٹی کا نام ہی بتا دیں۔ مخالفین کی کام پہ ٹانگ رہی ہے۔ آزاد کشمیر میں نون لیگ بازی لے جائے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی میرپور میں گھن گرج، کہا کہ وقت آ چکا ہے میرپور میں بھی ترقی کے چراغ جلیں۔ خود کو کشمیر کی بیٹی کہا تو وہاں سے لوگوں کو تکلیف ہوئی۔ آزاد کشمیر کے لوگوں کے لیے بھی اب تمام ضروری منصوبے لائیں گے۔ کوئی اور جماعت بتا دے، تنقید کرنا تو بہت آسان ہے، صرف زبان ہلانی پڑتی ہے۔ کوئی جماعت بتا دے کہ ایک منصوبہ تو چھوڑو، کسی نے آزاد جموں کشمیر میں ایک اینٹ بھی لگائی ہو۔ اور جب کرسی لینی ہوتی ہے، جب حکومت بنانا ہوتی ہے تو اپنا نام لیتے ہیں، اور جب کام کرنا ہوتا ہے تو کہتے ہیں فیڈرل گورنمنٹ کام کرائے گی۔ اگر فیڈرل گورنمنٹ نے کام کرانی ہے تو آپ کو ووٹ کیوں چاہیے؟ کشمیر میں اگر کمی ہے تو نواز شریف کی حکومت کی ہے۔ جتنی خطرناک سازشیں نواز شریف کے خلاف ہوئیں، آپ کی حکومتوں کے خلاف ہوئیں، اس لحاظ سے اگر اللہ تعالیٰ کا فضل نہ ہوتا اور آپ کی سپورٹ نہ ہوتی تو ہمیں تو ملیا میٹ ہو جانا چاہیے تھا، ہمارا تو نام ختم ہو جانا چاہیے تھا۔ سندھ کے وزیر اطلاعات نے لیگی قائد کو آڑے ہاتھوں لے لیا۔ شرجیل میمن کہتے ہیں کہ مسلم لیگ نون خیراتی مینڈیٹ والی جماعت ہے، اسے انتخابات اور ووٹ کی بات زیب نہیں دیتی۔ نواز شریف بتائیں کہ ووٹ کو عزت دو کا نعرہ کب عملی شکل اختیار کرے گا۔ سندھ کے سینئر وزیر نے متنبع کیا کہ سندھ اور کشمیر کی سرزمین کو طنز و مزاح کا موضوع نہیں بنایا جا سکتا، کسی بھی صوبے، شہر یا علاقے کی توہین قابل قبول نہیں۔ شرجیل میمن نے نواز شریف کا طرز عمل غیر سنجیدہ اور افسوسناک قرار دے دیا۔ بلاول صاحب آسمان سے اترے اوتار نہیں، زبان درازی کریں گے تو جواب بھی ملے گا۔ وزیر اطلاعات پنجاب بسمہ بخاری کا پیپلز پارٹی کے ترجمانوں کے بیانات کا رد عمل، کہا کہ پیپلز پارٹی کے رہنما اپنے الفاظ کا چناؤ درست کریں اور بڑوں کی عزت کرنا سیکھیں۔ اپنے والد کی عمر کے افراد کا مذاق اڑانا اور رائیونٹ کے تانے دینا مناسب رویہ نہیں ہے۔ بلاول بھٹو اپنی تقاریر میں پنجاب کے شہروں کے حوالے سے غلط اور جھوٹا پروپیگنڈا کرتے ہیں۔ حقوق نہ ملے تو چھین لیں گے، علی خورشیدی نے بڑا اعلان کر دیا۔ حیدرآباد میں خطاب کرتے ہوئے ایم کیو ایم کے رہنما نے کہا کہ ہمیں نظام کے خلاف جہاد کرنا ہوگا۔ سندھ کا دوسرا بڑا شہر برے حال میں ہے۔ ایم کیو ایم پورے سندھ میں رہنے والوں کے حقوق کی بات کر رہی ہے۔ حیدرآباد میں کوئی سہولت میسر نہیں۔ شہر میں جو کہ سندھ کا دوسرا بڑا شہر ہے، یہ جو 18 سال سے بیٹھے ہوئے حکمراں ہیں، صوبائی حکومت جو ایک ہی جماعت کی ہے، پیپلز پارٹی کی، وہ 18 سالوں میں اس پورے حیدرآباد شہر میں فقط 5 MGD کا ایک فلٹر پلانٹ لگا کے حاتم کی قبر پہ لات مار دی ہے انہوں نے۔ اس شہر کو ضرورت 125 MGD کی ہے۔
جو فلٹر پلانٹس لگے ہوئے ہیں وہ ان کی نااہلی، نکمے پن اور یہ جو رشوت کا بازار لگا ہوا ہے اس کی نظر ہو جاتے ہیں. نااہل لوگ ہیں، ان سے ذمہ داری ادا نہیں ہو رہی ہے. یہ کوئی 2 3 4 سالوں کی بات نہیں ہے، اسٹریٹ 18 سال کا اقتدار ہے جناب پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس. اور پیپلز پارٹی نے سندھ کے دوسرے بڑے شہر کا حل جو ہے وہ کیا کر رکھا ہے وہ میں نے آپ کے سامنے پیش کر دیا. طاقت کا مظاہرہ چوراہوں پر نہیں، عوام کے دلوں میں ہوتا ہے. پیپلز پارٹی کی مقبولیت کو سیاسی شرارت کہنا حیدرآباد کے عوامی مینڈیٹ کی بدترین توہین ہے. سندھ حکومت کی ترجمان سعدیہ جاوید کا اپوزیشن لیڈر علی خورشیدی کی پریس کانفرنس پر رد عمل. کہا کہ MQM اپنی ڈوبتی سیاست بچانے کے لیے نفرت اور انتشار پھیلانے کی کوشش کر رہی ہے. الیکشن کی فکر چھوڑیں، آنے والے بلدیاتی انتخابات میں بھی عوام MQM کو ووٹ کے ذریعے مسترد کر دیں گے. خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ خیبر پختونخوا کے ضلع ٹانک میں سیکورٹی فورسز نے فتنہ الخوارج کا بڑا حملہ ناکام بنا دیا. بہادر سپاہیوں نے 12 دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا. بارود سے بھری گاڑی کے دھماکے سے 12 سیکیورٹی اور 2 پولیس اہلکار جبکہ 1 سرکاری ملازم شہید ہو گیا. علاقے میں کلیئرنس آپریشن جاری ہے. ٹانک میں پولیس چیک پوسٹ پر دہشت گردوں کا حملہ. سیکیورٹی فورسز کی جوابی کارروائی میں 12 خوارج ہلاک. بارود سے بڑی گاڑی کا دھماکہ، 15 اہلکار شہید. خیبر پختونخوا کے علاقے ٹانک میں فتنہ الخوارج کے دہشت گردوں نے پولیس چیک پوسٹ کو بزدلانہ حملے کا نشانہ بنایا. ISPR کے مطابق سیکیورٹی فورسز اور پولیس نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے دہشت گردوں کی پیش قدمی اور مذموم عزائم کو ناکام بنا دیا. جوانوں نے غیر معمولی جرت اور پیشہ ورانہ مہارت کا مظاہرہ کرتے ہوئے جوابی فائرنگ میں فرار ہونے والے 12 خارجیوں کو ہلاک کر دیا. پاک فوج کے ترجمان کے مطابق دہشت گردوں نے بارود سے بھری گاڑی چیک پوسٹ کی بیرونی دیوار سے ٹکرا دی. زوردار دھماکے کے نتیجے میں چیک پوسٹ کے بنیادی ڈھانچے کو شدید نقصان پہنچا اور 15 بہادر سپوتوں نے جام شہادت نوش کیا. جام شہادت نوش کرنے والوں میں 12 فوجی جوان، 2 پولیس اہلکار اور محکمہ جنگلات کا 1 سرکاری ملازم شامل ہے. ISPR کے مطابق علاقے میں سرچ اور کلیئرنس آپریشن جاری ہے. سیکیورٹی فورسز کا بلوچستان میں آپریشن العزم جاری ہے. مستونگ کے علاقے کھٹکوچا میں کامیاب کارروائی کرتے ہوئے 4 دہشت گردوں کو جہنم واصل کر دیا گیا. بھاری مقدار میں اسلحہ اور گولہ بارود بھی برآمد کر لیا گیا ہے. سیکیورٹی ذرائع کے مطابق دہشت گردوں کے زیر استعمال موٹر سائیکلوں کو ضبط کر لیا گیا. فتنہ الہندوستان کے متعدد دہشت گردوں کے زخمی ہونے کی بھی اطلاعات ہیں. سیکیورٹی فورسز کی جانب سے علاقوں کی مکمل نگرانی برقرار ہے. کراچی کے علاقے ڈالمیا شانتی نگر میں نوجوان کا قتل. واقعے کی CCTV فوٹیج سامنے آ گئی. مقتول اور ملزمان کو گلی کے کونے پر دیکھا جا سکتا ہے. کم عمر نوجوان موٹر سائیکل چلا رہا تھا اور ملزم پیچھے موجود تھا. فائرنگ سے قبل مقتول اور ملزمان کے درمیان پہلے تلخ کلامی ہوئی. ملزم نے موٹر سائیکل پر بیٹھے ہوئے عاصم کو گولی مار دی. گولی گردن میں لگنے کے باعث عاصم جاں بحق ہوا. ملزم فرار ہوتے ہوئے مقتول کا پستول بھی ساتھ لے گئے. کراچی کے علاقے اسٹیل ٹاؤن میں پولیس نے ڈکیت گینگ کے 3 خطرناک ملزمان کو گرفتار کر لیا ہے. دوسری جانب کماڑی میں 16 سالہ آرمیش کے قتل کے کیس میں مقتولہ کے منگیتر کو بھی حراست میں لے لیا گیا ہے. اسٹیل ٹاؤن میں 3 رکنی ڈکیت گینگ گرفتار. آرمیش قتل کیس میں اہم پیش رفت، منگیتر حراست میں. کراچی کے علاقے اسٹیل ٹاؤن میں پولیس نے اسٹریٹ کرائم کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے ایک بڑا ڈکیت گینگ پکڑ لیا. پولیس کے مطابق گرفتار شدہ تینوں ملزمان انتہائی مطلوب تھے اور علاقے میں خوف کی علامت بنے ہوئے تھے. پولیس نے ملزمان کے قبضے سے ناجائز اسلحہ اور چھینی گئی موٹر سائیکل بھی اپنی تحویل میں لے لی. دوسری جانب کماڑی میں 16 سالہ آرمیش کے پراسرار قتل کیس میں نئی پیش رفت ہوئی. تفتیشی اداروں نے کارروائی کرتے ہوئے مقتولہ کے موجودہ منگیتر زید کو حراست میں لے کر تفتیش شروع کر دی. ذرائع کا کہنا ہے کہ یہ اہم گرفتاری کیس میں پہلے سے پولیس کی حراست میں موجود ملزم فیضان کی نشاندہی پر کی گئی ہے. لیاری کی تقدیر بدلنے کے وعدے کبھی وفا نہ ہو سکے. علاقے کی حالت روز بروز بد سے بدتر ہوتی جا رہی ہے. محلہ نیا آباد کی کیا صورتحال ہے یہ دکھا رہے ہیں ہمارے نمائندے کفیل احمد. لیاری کی صورتحال بدلنے کے دعوے تو بہت کیے جاتے ہیں لیکن حالت ابتر ہے. لیاری کی تقدیر بدلنے کے وعدے کبھی وفا نہیں ہو سکے. علاقے کی حالت روز بروز بد سے بدتر ہوتی جا رہی ہے. محلہ نیا آباد کی کیا صورتحال ہے یہ بتا رہے ہیں کفیل احمد. لیاری وہ علاقہ ہے جو کئی حوالوں سے عالمی سطح پر مشہور ہونے کے باوجود بنیادی سہولیات سے محروم ہے. یہ منظر نیا آباد کا ہے. علاقے کی مرکزی سڑک تباہی کی تصویر پیش کر رہی ہے. یہ سڑک بچوں کے اسکول جانے کا راستہ بھی ہے اور مریضوں کی گزرگاہ بھی ہے.
आने जाने में बहुत परेशानी हम लोगों को। इंतज़ामिया आती है, दे के चले जाते हैं, फिर हम लोग अल्लाह के वास्ते छोड़ देते हैं। परेशानी में रह रहे, पानी गटरों का सूंघ रहे, बदबूएं सूंघ रहे, बीमार हो रहे। ना हमारे एमपीओ का पता है, ना हमारे यहाँ इलाके में 20-25 दिन हो गए, अभी तक हमने नहीं देखा कोई बड़ा आया हो। इलाका मकीन कहते हैं कई बरस गुजर गए, लेकिन यहाँ ना पानी है ना मुनासिब इंफ्रास्ट्रक्चर। यहाँ हर कोई अपनी सियासत करता है, लेकिन काम होता नजर नहीं आता। कहीं भी जाओ पूरे लियारी में, हमें नहीं लगता कोई उम्मीद है। ये 1 अगस्त का टाइम दे रहे हैं ना, मैं आपको बोलता हूँ अगस्त के बाद भी कामिर नहीं होगा। जाओ, मैं आपको कह रहा हूँ। एक कंपनी डीसी बिलिंग से काम करती है, ये पूरे एरिया को कारोबार को बंद कर दिया है। यहाँ कोई आता नहीं है, ना यहाँ कोई पूछता है। उनके पार्टी के बंदे आते हैं और वो अपने उल्लू सही करते हैं, अपनी सियासत अपना वो। इलाका मकीनों ने कहा है कि हर गुजरते दिन के साथ यहाँ जिंदगी गुजारना मुश्किल तर होता जा रहा है। लियारी यूसी 9 के रिहायशी बदतरीन सूरत हाल से दो चार हैं। उनका मुतालबा है कि इतने बरस गुजर जाने के बावजूद भी ना सड़कें हैं, ना सीवरेज है और ना ही पीने का साफ़ पानी। कैमरामैन साजिद कमाल के साथ कफील अहमद, बोल न्यूज़, कराची। आगे बढ़ते हुए नाजरीन को बताएंगे, वज़ीर सेहत सिंध डॉक्टर अजरा फजल पिचोहू का कहना है कि तीसरे ऑपरेशन के लिए आने वाली ख़वातीन का माने हमल का ऑपरेशन किया जाएगा। बच्चों की पैदाइश के दौरान ऑपरेशन से ख़वातीन की शरह अमवात बढ़ रही हैं। JPMC में माँ रहे सलामत के उन्वान से फैमिली प्लानिंग समिट का इनेकाद किया गया। सूबाई वज़ीर सेहत ने मज़ीद कहा, सिंध मुल्क में सबसे आगे है, माँ और बच्चे की सेहत के लिए बहुत से कवानीन बनाए हैं। यौमिया पेट्रोलियम प्राइसिंग पॉलिसी ने आवाम की चीखें निकाल दी हैं। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे का सिलसिला जारी है। पेट्रोल 3 रुपये 66 पैसे और डीजल 4 रुपये 80 पैसे फी लीटर महंगा कर दिया गया। पेट्रोल की नई कीमत 332 रुपये 18 पैसे और डीजल की फी लीटर नई कीमत 383 रुपये 47 पैसे मुकर्रर कर दी गई है। वज़ारत पेट्रोलियम ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। पाकिस्तान के बरक्स बांग्लादेश में 1 जून, भारत में 25 मई, श्रीलंका में 30 मई और अफगानिस्तान में आखिरी बार 30 जून को पेट्रोल और डीजल की कीमतें बढ़ाई गई थी। मुल्क में 8 दिनों के दौरान डीजल 60 रुपये 17 पैसे, जबकि पेट्रोल की फी लीटर कीमत में 8 दिनों के दौरान 24 रुपये 47 पैसे का इजाफा किया गया। मौसम की बात करते हुए नाजरीन को बताएंगे, कराची के मुख्तलिफ इलाकों में मानसून की बारिश से मौसम दिलकश और खुशगवार हो गया। गुलशन मेमार, मंगू पीर, गुलिस्तान जौहर और शारा फैसल समेत कई इलाकों में कहीं हल्की तो कहीं तेज़ बरसात से गर्मी का जोर टूट गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक बादलों का ये सिलसिला आइंदा चंद रोज़ तक बरकरार रहेगा। शहर कायद पर आखिरकार कुदरत मेहरबान हो ही गई। गर्मी से निडाल कराची वालों के लिए मानसून की ये बूंदें ताज़ा हवा का झोंका बनकर आई। मुज़ाफ़ाती इलाकों से दाखिल होने वाले बादलों ने देखते ही देखते शहर को अपनी आगोश में ले लिया। कहीं हल्की तो कहीं तेज बारिश ने गर्मी का जोर पल भर में तोड़ दिया। गुलशन मेमार, भंगू पीर, एहसनाबाद और गुलजार हिजरी में गरज चमक और तेज हवाओं के साथ जमकर बरसात हुई। नाज़िमाबाद, गुलिस्तान जौहर, गुलशन इकबाल और शारा फैसल समेत बेशतर इलाकों में कहीं तेज कहीं हल्की बारिश हुई। एम जिना रोड और नॉर्थ कराची के अतराफ भी बादल बरसे। महकमा मौसमियात के मुताबिक बारिश का ये सिलसिला चंद रोज तक बरकरार रह सकता है। उधर पंजाब भर में मानसून की तूफानी बारिशों ने क़यामत ढा दी। तबाहकुन बरसात के बाइस कई अजला में हंगामी और सैलाबी सूरत हाल पैदा हो गई है। मरी में एक के बाद दीगरे लैंडस्लाइडिंग के खौफनाक वाक़या, जबकि सियालकोट में हिफाजती बंद टूटने से सैकड़ों एकड़ ज़रई ज़मीनें डूब गई हैं। डीजी खान, झंग और पतोकी में तुग़यानी पर आए दरियाओं का पानी मुसलसल बुलंद हो रहा है। तूफानी मानसून, बिफरते नाले, दरियाओं की बुलंद होती सतह, पंजाब भर में बारिशों की तबाहकारियां और सैलाबी सूरत हाल। सियालकोट के इलाके संबड़ियाल में नाला 1 का बंद टूट गया, पानी बस्तियों में दाखिल हो गया, खड़ी फसलें भी तबाह हो गई। किसान अपनी मदद आपके तहत बंद बांधने पर मजबूर है। ना सरकारी अमला को अजे तक पहुंचे लोग ने उधर डेरा गाजी खान में गाजी घाट के मुकाम पर दरियाए सिंध में सैलाबी रेला। जंग में त्रेमू हेड से गुजरने वाले 1,72,000 क्यूसेक रेले ने 20 से जायद देहात को डबो दिया। लोग बेघर हो गए, रिलीफ कैंप्स में पनाह लेने पर मजबूर है। पत्तोकी में हेड बलोकी के मुकाम पर दरियाए रावी भी बिफर गया। दरिया किनारे आबाद दर्जनों देहात को खाली करा लिया गया। दूसरी जानिब जहारिया में मूसलाधार बारिश से पूरा शहर अंधेरे में डूब गया। बल्कि कोहसार बरी में भी मुसलसल बरसात से
लैंड स्लाइडिंग के वाकयात में इजाफा हो गया। खौफनाक लैंड स्लाइडिंग की वीडियो भी सामने आ गई। सयाह महफूज रहे। महकमा मौसमियात ने शहरियों को बारिश के दौरान गैर जरूरी घरों से न निकलने की हिदायत कर दी। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश के बाद के इलेक्ट्रिक की टीमों को अलर्ट कर दिया गया है। तर्जुमान के इलेक्ट्रिक ने शहरियों से बिजली के खंभों, मीटर्स और तारों से दूर रहने की दरख्वास्त की है। कहा कि गैर कानूनी कुंडों और गीले हाथों से बरकी आलात को ना छेड़ें। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश का आगाज के इलेक्ट्रिक इंतजामिया मुतहरिक हो गई। मौसम की सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए के इलेक्ट्रिक फील्ड टीम्स को अलर्ट जारी। तर्जमान के इलेक्ट्रिक ने शहरियों से बारिश के दौरान सख्त एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की अपील कर दी। शहरियों को हिदायत की गई है कि वो बिजली के तमाम तर इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे खंभों, मीटर्स के अलावा टीवी और इंटरनेट की तारों से महफूज फासला बरकरार रखे। के इलेक्ट्रिक के मुताबिक गैर कानूनी कुंडे से बिजली का हुसूल बारिश के दिनों में इंतहाई जानलेवा हादिसात का सबब बन सकता है। इसके अलावा शहरियों को गीले हाथों से बिजली के स्विच छूने और बारिश के दौरान या फौरन बाद पानी की बोतल के इस्तेमाल करने से गुरेज की भी हिदायत की गई है। तर्जुमान ने वालिदैन पर जोर दिया कि वो बच्चों का खास ख्याल रखें और उन्हें बरकी अशिया से दूर रखें। किसी भी इमरजेंसी की सूरत में शहरी फौरी तौर पर 118 पर राबता करें। जब जब मोदी डरता है पुलिस को आगे करता है, और जब जब मोदी डरता है हिंदू मुस्लिम करता है। भारतीय नौजवान मोदी को बचकाना साजिशों को समझ चुके हैं, इसीलिए जेंजी एहतजाज में खुलकर तफरी भी चल रही है। भारत में जेंजी ने बता दिया कि नौजवान नौजवान ही होते हैं। शदीद कशीदगी में भी तफरीह का कोई मौका हाथ से जाने नहीं देते। कहीं भागते हुए सबवे सर्फर का म्यूजिक लगा दिया तो कहीं आबी तोप के पानी से नहाने लगे। इनको पुलिस वैन में ले जाना भी आसान नहीं है। ऐसे में एक लड़की अज़्म व हिम्मत की चट्टान बन गई। कोई पुलिस के सामने डट गई तो किसी ने तशद्दुद पर दुहाई दी। भारत में नौजवान नया भारत चाहते हैं और अब कुछ भी सुनने को तैयार नहीं है। भारत में जेंजी के एहतजाज में गोदी मीडिया की दुर्गत बना दी। लाइव झूठी रिपोर्टिंग पर नौजवानों ने भारतीय मीडिया के नुमाइंदों को नाकों चने चबवा दिए। सबको बता दिया कि जनता सब जानती है। भारतीय नौजवानों ने गोदी मीडिया को औकात याद दिला दी। अपने तईद तुर्रम खान समझने वाले भीगी बिल्ली नजर आए। लूजर लूजर के नारों से दुर्गत बनाई गई। चिल्लू भर पानी में डूब मरने की सहूलत देने के लिए नौजवानों ने भारतीय एंकर्स पर भी खूब छिड़काव किया। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।